जी ग्रानो कुतन को ज़रिए तास्ता पर खैर पख्तूनख्वा चे हर कले वायम ग्रानो कुतन को राइट नाउ और तासु न्यूज़ वहम गोरो वरसरा चकमदा डिफरेंट चैनल्स मांदे उस करंट चकमदा यो ब्रेकिंग न्यूज़ चेली ज़म तासु अज़लक शेयर कमा ज़कर चे अजीबा गोंदे स्टेटमेंट्स राजी अजीबा गोंदे फैसले बार बार राजी अजीबा गोंदे पुंछ प्यार आसे लग्या दी मुसलसल फैसले रवानी दी राइट नाउ ग्रानो कुतन को तोशाखाना केस से साबिक चेयरमैन पीटीआई इमरान खान और उनकी अहलिया को 14 साल कैद की सज़ा सुना दी गई है। नो राइट नाउ बुशरा बीबी और इमरान खान साहब तचकम पीटीआई साबिक चेयरमैन वो अगोता तकरीबन 44 काला सजाए वरकड़ी दी परुन लस काला वो साइफर केस से शाह महमूद कुरैशी था और इमरान खान साहब था नन चिकम दा तोशाखाना केस फैसला राला और उस चिकम दा मतलब तोशाखाना केस से चिकम दा दो साबिक चेयरमैन पीटीआई था दे वक्ता 44 काला सज़ा और वही अहलिया बुशरा बीबी था हम 44 काला सज़ा वरकड़ी शवेदा लुगरानो को तो इनको बैक टू बैक फैसले रवानी दी और हमसे सोना अपडेट्स जो मुझे बता सोरा शेयर को फिलहाल प्रोग्राम के मुझा यो डेरे द्रने मिलमाने डेरे का कदरमाने मिलमाने ज्वाइन करी ग्रानो को तो इनको राइट नाउ माँ सदर डॉक्टर शुमाइल अनवर सईद गायनेकोलॉजिस्ट थी राजी चागो सर लग गपशप लगू अगो सर लगदा मसलों मसाइल माने खबरियों को और लग वेलकम वर्तो है माँ अस्सलाम वालेकुम सिंह तासो वालेकुम अस्सलाम ठीक ठाक तबीयत मिजाज मुखदा शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा खलक बो यो तरफ कनाडा दा बल तरफ चकम दा अफ्रीका दा मतलब राइट नाउ अफ्रीका से गर्मी रवाने दा और कनाडा से बर्फबारी दा नो मां पला सख्त यखनी दा तासो पला गर्मी दा नो खलक होई यार शुमाल यखनी न दगा रीजन के देश जो गरम निज़मा जैकेट बाहर जैकेट पे दे चावल करना असी भी से तो खल को तमारे जा बोई चे परी लग दे वेरी नाइस खलक बोई असल से सहर चे वक्ती रातलम गन आई वाज लाइक नन खोडी या खनी दनन बदा शलवार कमीज उलू पटा सिंगा चो मैं यार लाइक स्वेटर सड़े पवा चे खो आगा से सड़े न कवर कीजी आई वाज लाइक नन दश गरम कपड़े वाचो जे स्टूडियो के हम गरम मनास्ते हैं जस्ट बिकॉज़ ता शाता रुच दा खुशकी देर ज्यादा नो दा पूरा बॉडी पेन स्टार्ट ले माता इवन के हर चाहता खलको वेले दा यखनी अडू को तर गड़ शवे दा और बिल्कुल नजी उसको वायरल इन्फेक्शंस एग्जैक्टली मरई में खराब टेम्परेचर और हर दा टोल मूड ऑफिस के खलक बीमार आंदी खैर एनी हाउ तासो पला सही हो तबीयत मिजाज मुखदा शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जी मतलब बीमारी या वायरल अटैक होने अंदर मन शवे शुक्र दी मुझको बस वेयरिंग मास्क्स ऑल द टाइम नो अगर मुझ काफी हद पूरी प्रोटेक्टेड हम यू वैक्सीनेटेड हम यू नो आखो मुझे में गरीबान हो सो कुना असर हो कई कहना ठंडा गरम सीजन शुमाइल दर तो बेसिकली तासो लकम जियो ज़द कोटियम जी कोटे हो मुझ अंदाज मुदासी विले आई वाज लाइक मुझे पलम खलक मुझ वर्तवा यू नो दैट्स व्हाई मातल तासुलका मुझे इलाको ने खैर राब शुलक चिकम दा पैदाइशी नकाइस हवाले सर खबर यू कुछ मोस्टली माशुमानों की हमी चे पैदासी नौजारी खबर चना चे मसला अगोची खज़े हमदासी दी मोस्टली प्रॉब्लम और तवशी ब्या गरीबान अगो मसाइल सर पूरा जवंदम तेर की ब्या वादम और सरों की खलक ब्या फर्दर अगर बीमारियां ने कमी डिसेबिलिटीज अगर नोर तो हम ट्रांसफर शी जम चिगलक पदे माने अवल रणावा चे द पैदाइशी नकाइस इस शे और दे रीजंस बस इज कच्चे मोस्टली खलक कोई चे खानदान में बार बार शादी भी हो सकती है बिल्कुल देना अलावा चिकम दा डाइट रूटीन की देशी देना अलावा से बीमारियां ने मोरूसी हमी नो पता सो कदे माने लग रहा रहा तवा छो दी असल रीजन से दी Thank you very much for putting up the question. परीशे दा पैदाइशी नकाइश कम से बर्थ डिफेक्ट समवाई या बच्चे में बनावटी नुक्स चिपुर्दू की दवाई दा दो रीजंस ही मेनली यो दाई ची दा जेनेटिक के दैसी लगता चुएल पर फैमिली की रन की जी दोयम रीजन दा के दैसी ची एनवायरमेंटल फैक्टर्स ही जिन्हें मदर्स ही आगाज दी दैसी दवाइयाँ नहीं उखरी इन द बिगिनिंग ऑफ प्रेगनेंसी चिकम सपक्षणी की बनावटी नुक्स रात लैसी हाँ या ब्या सदेसी स्मोकिंग नॉट ओनली एक्टिव स्मोकिंग पैसिव स्मोकिंग हम कस्ता एक गिर सोक स्मोकिंग की अगम पर मदर और बेबी बनी वो नहीं इफेक्ट है बिल्कुल नुदायो से शांति चिकम बेबी बनी इफेक्ट्स हम यूज़ वायरल इन्फेक्शंस हम जैसे दी चिकम बिगिनिंग की मदर इफेक्ट की नो अगर पर बेबी पर डेवलपमेंट बंदी असर अच्छी हाँ नुदा दुआ मेन किस्म का बर्थ डिफेक्ट्स दी कम बेबी इफेक्ट का वैसी कमिंग टू द प्रिवेंशन बेसिकली स्टार्ट्स बिफोर प्रेगनेंसी नो मुझ दावा यू ची प्रेगनेंसी सा अवल लकम यो अवल शो की माता तवेल पाकिस्तान की शिजी प्रेगनेंसी प्लान की ना
प्रेगनेंसी उसी ब्या अवल विजिट दूदी द डॉक्टर सर बिल्कुल ऐसे था दिल तबाई चिदा यो अवेयरनेस मुझवर कु शिजुता ची प्रेगनेंसी से अवल वंस दे गेट मैरिड यो विजिट बाय ची डॉक्टर तो शुमाइल के पख्तो चिता सु डिटेल सही नशो बयान कवला न चित्सो के उर्दू के खबर अगर आई एम डूइंग दैट ने मिक्स हां ज़्यादा ज़िक्र माय मुझे तासो लग रिलैक्स हो पदी मसले में एक डिटेल सर खबर को अदरवाइज तासो पश्तो डेरे मजेदार माते लगी खोजम तो पखपल अलग पकी तंग शोय लगा उस तरह सही से डिस्क्राइब नहीं कर पा रहे हो आप नो बेशक तासो उर्दू के खैर डिस्क्राइब को चाहिए मुझा पख्ताना चुकम दी मोस्टली ये इसकी शुमाइल की बात बिल्कुल ठीक है कि हमारे यहाँ प्रेगनेंसी हो जाती है उसके बाद डॉक्टर के पास भी जाना है और उसके बाद मोस्टली डॉक्टर के पास लेके नहीं भी जाते या तुम पहली बंदी तो नहीं कि तुम्हें प्रेगनेंसी होगी 4th या 5th मंथ में आते हैं जिस टाइम पे बच्चे की डेवलपमेंट है। हाँ एग्जैक्टली मेरा कहने का मकसद ये था कि अगर आप एक विजिट बिफोर प्रेगनेंसी कर लें अपनी डॉक्टर के साथ अपने पूरी डिटेल हिस्ट्री बताएं कि मुझे ये बीमारियां हैं पहले से और मैं ये दवाइयाँ ले रही हूँ। एक इन्फेक्शन होता है जिसको हम रुबेला कहते हैं, उसकी वैक्सीनेशन बिफोर प्रेगनेंसी हम एडवाइस करते हैं, वो प्रेगनेंसी में नहीं करते। रुबेला इन्फेक्शन अगर आपको प्रेगनेंसी में हो जाए तो बच्चे में आंखों की बनावट में नुक्स आ सकता है, दिमाग की बनावट में रुबेला इट्स अ वायरस। इसकी वैक्सीन अवेलेबल होती है, इसकी वैक्सीन अवेलेबल है लेकिन प्रेगनेंसी से पहले दी जाती है, प्रेगनेंसी के दौरान नहीं दी जाती। क्योंकि मतलब अगर शादी के बाद लोग ले लें इसको कर लें, शादी से पहले भी ले सकते हैं जी, शादी तो अल्टीमेटली होनी ही होती है तो उससे पहले भी लगवा लें। टाइम ना होना खत्म ना हो जाए उसका टाइम एक होता है ना ड्यूरेशन। रुबेला की ड्यूरेशन जो है वो इतनी होती है कि वो आपको प्रोटेक्ट करती है, सो यू डोंट नीड रिपीट वैक्सीनेशंस जैसे कोविड या फ्लू के लिए हमें बार बार सालाना लगवानी पड़ती है। ठीक है, तो एक तो ये चीज़ है। दूसरी फॉलिक एसिड एक विटामिन बी की एक किस्म है, B9, वो हमारी डाइट में पाकिस्तानी जो हम खाना खाते हैं उसमें इतनी ज़्यादा होती नहीं है। हम सब्जियों को इतना पका लेते हैं, ग्रीन सब्जियों में कुछ रहता ही पाई जाती है, वो इतना हम पकाते हैं कि वो ख़त्म हो जाती है। ऐसा ही है। तो फॉलिक एसिड 3 मंथ्स प्रेगनेंसी से पहले ही स्टार्ट कर देनी चाहिए। इसकी जो मिकदार होनी चाहिए वो 400 माइक्रोग्राम्स है। और कुछ ख़वातीन जिनको डायबिटीज़ है या जिनका वज़न ज़्यादा है उनको थोड़ा सा हम ज़्यादा मिलीग्राम्स में एडवाइस करते हैं, 5 मिलीग्राम्स। अगर प्रेगनेंसी या शादी का सीन ना भी हो, आम रूटीन में लड़कियां खा सकती हैं? क्यों नहीं खा सकती जी। आपकी जो मल्टीविटामिन्स होते हैं अगर आप पीछे देखें तो उसमें फॉलिक एसिड मौजूद होती है, तो इट्स गुड फॉर योर हेयर एंड स्किन एज वेल। ओके, तो हम मुझे फॉलिक एसिड उस टाइम दे रही होती हैं डॉक्टर्स ख़वातीन को कि आप रूटीन बनाओ जब प्रेग्नेंट होती है, वो परीक्षा इसलिए इम्पोर्टेंट यूज़ कर सकते हैं। हाँ जी बिल्कुल, वो इसलिए इम्पोर्टेंट है इतनी मिकदार में 400 माइक्रोग्राम्स, क्योंकि बच्चे की जो ब्रेन और स्पाइन है उसकी डेवलपमेंट में वो बहुत मदद करती है। पिछले दिनों मेरे पास अफगानिस्तान से एक पेशेंट आई थी, वहाँ पे कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, ज़ाहिर हालात भी उनके ऐसे हैं कि वो लोग सप्लीमेंट्स नहीं ले सकते, ना उनकी डाइट अच्छी है। बिल्कुल ऐसा। तो बड़े अरसे बाद मैंने एक ब्रेन की ऐसी बर्थ डिफेक्ट देखी जो पाकिस्तान में इतनी हम नहीं देखते क्योंकि हम फॉलिक एसिड दे देते हैं जी। तो एक ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि 3 मंथ्स पहले से प्लान करने से पहले फॉलिक एसिड लेनी चाहिए टू प्रिवेंट ब्रेन एंड स्पाइन, दिमाग और रीढ़ की हड्डी के जो बर्थ डिफेक्ट्स होते हैं उसको प्रिवेंट। अच्छा शुमाइल, आपने बाजी कि वो अफगानिस्तान से थी तो उनके पास इतना मतलब वो शायद ज़ाहिर वसाइल नहीं है। हाँ जी, मैं एक चीज़ बताना चाहूँगी यहाँ पे, मैंने मोस्टली देखा है क्योंकि मेरी सिस्टर जब भी बीमार होती थी तो मैं हमेशा साथ जाती थी। बिल्कुल। हमारी गायनेकोलॉजिस्ट भी जो होती है ना जी, वो अब एक बंदी जाएगी टिप टॉप होके तो उसको बड़ा अच्छा प्रोटोकॉल मिलता है। जी जी। अब जितनी भी अफगानी खवातीन बेचारी तो वो टाइम ही नहीं दे रही होती है। हाँ। वो इतना रूड बिहेव करती हैं, उनको फॉलिक एसिड क्या बता रहा, बीबी टाइम पूरा हो गया निकलो चलो ठीक है, टेस्ट कराए नहीं कराए, अच्छा करा के आओ जल्दी जाओ जाओ। मतलब कि गायनेकोलॉजिस्ट की भी मैं अगर बात करती हूँ, सबकी बात करी, जनरल बात कर रही हूँ, उनको तवज्जो भी नहीं दी जाती है। हालांकि वो फीस भी पे कर रही हैं बेचारियाँ। हाँ, वो दूर दूर से गाँव से आती हैं स्पेशली कि मेरी टेस्ट हो जाए, मुझे ये मसला चल रहा है, मुझे इन्फेक्शन है या मैं बच्चा मेरा बार बार। एक खातून मेरे सामने ही, शी सेड कि मेरा बेबी होता है और खुद ही ज़ाया हो जाता है, वो कंसीव करती है फिर वो मिसकैरेज हो जाता है। शी सेड तो तुम ऐसा कर लो, फिर तुम ये कर लो, फिर तुम वो कर लो एंड जाओ। मतलब ये तो कोई तरीका ही नहीं। और वहाँ पे वेटिंग में बिठाई होती है 3-4 और बंदियाँ, हालांकि वो अच्छी खासी गायनेकोलॉजिस्ट है, वो बहुत ज़्यादा चार्ज करती है, उसकी फीस भी बहुत हाई है, लेकिन स्टिल तो ये हमारा भी कुछ थोड़ा मसला है। हाँ जी, बड़ा अनफॉर्चुनेट है। रेफ्यूजीज़ के साथ जो है वो ज़ाहिर है ऑलरेडी बेचारे इतने प्रॉब्लम से गुजरे हुए होते हैं, कुछ हमारा एटीट्यूड जो है उनके साथ बेहतर नहीं हमारे डॉक्टर्स का, और सिर्फ रेफ्यूजीज़ नहीं, जो आम बच्चे हैं ना उनके साथ, आम जो गरीब हजरात आते हैं। बहुत बड़ी प्रॉब्लम लैंग्वेज बैरियर भी है, वो कुछ बोल रहे होते हैं, हम मेडिकल स्टाफ को नहीं समझ आ रही होती,
तो मैं इस लिहाज से फॉर्चुनेट हूँ कि जो मेरी पश्तो है, जो डायलेक्ट की बात हो रही थी, वो उनको बड़ी अच्छी समझ आ जाती है। बिल्कुल। दे प्रेफर टू कम टू मी बिकॉज मेरी पश्तो उनकी पश्तो से मिलती है, तो थोड़ा सा अपनाहट भी फील होता है एंड दे फील कंफर्टेबल। प्रेगनेंसी में कंफर्टेबल पेशेंट को रखना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि ऑलरेडी उनके इतने मूड स्विंग्स चल रहे हैं, वो ऑलरेडी एक चीज़ से गुजर रही है, सफ़र हो रही है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो डॉक्टर की मैं बात कर रही हूँ वो भी पठान थी। अच्छा चले तो ये खैर एनी हाउ, अच्छा ये कहा जाता है कि ख़ानदान में बार बार शादियाँ, इससे हम पठान बाज नहीं आते। हाँ जी। स्टिल हम वही कर रहे हैं, कज़न मैरिजेस, उससे ये प्रॉब्लम ज़्यादा हो जाते। बिल्कुल। ये कोई बच्चा माजूर पैदा हो गया, किसी को कुछ और मसला हो गया। अच्छा कुछ ऐसे मसले हैं शुमाइल, पिछले दिनों मैं अपनी ये फिजियोथेरेपी करवाने जा रही थी F10 जी। वहाँ पे आप यकीन करें कि एक बच्चा है, तो उसको लेके आए थे, वो साइकेट्रिस्ट उसका ट्रीटमेंट करवा रहे थे, और अच्छा खासा बच्चा था, मुझे कोई 9-10 साल का बच्चा लग रहा था। उसको मसला क्या है कि वो उसका दिमाग पता नहीं, वो सुनता है, उसके आधे घंटे बाद उसको बात समझ आती है, हालांकि सही एक्टिव था वो बच्चा हर तरफ से मतलब वो समझ रहा था बात को, लेकिन वो रिस्पॉन्स काफ़ी टाइम बाद कर रहा था। सो उसने कहा ये एक बीमारी है जो पैदाइशी है इसकी, उसका ट्रीटमेंट चल रहा है। आई वाज लाइक तो अभी तो 9-10 साल का हो गया बच्चा, तो पहले क्यों नहीं किया? समझ ही कह रहे हैं अभी आइए। असल में कुछ डिफेक्ट्स जो हैं वो प्रिवेंटेबल होती हैं, पर कुछ नहीं होती हैं प्रिवेंटेबल। कुछ डिटेक्टेबल होती हैं ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, कुछ नहीं होती हैं। आई एम श्योर इस बच्चे ड्यूरिंग प्रेगनेंसी माँ के अल्ट्रासाउंड हुए होंगे, लेकिन वो डिटेक्ट नहीं हुआ होगा। स्पेशली जो मेंटल डिफेक्ट्स होते हैं वो हमें अल्ट्रासाउंड पे नहीं हम डिटेक्ट कर सकते। जैसे आपने बात की कि ख़ानदान में जो शादियाँ होती हैं वो बहुत, आपने इम्पोर्टेंट बात की, ये और पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा है। ये जो कज़न मैरिजेस हैं ये यहाँ पे बहुत ज़्यादा है, न सिर्फ पठानों में, मेरे ख्याल में बाकी भी उसमें सैयद फैमिलीज में भी बहुत होता है। हाँ जी। तो उसमें भी अगेन इट्स नॉट प्रिवेंटेबल। हम ज़ाहिर उसको प्रिवेंट तो नहीं कर सकते। हम एक टेस्ट होता है जेनेटिक टेस्टिंग, वो दोनों पेरेंट्स का बिफोर दे प्लान फॉर अ बेबी कर सकते हैं, जिसमें हमें पता चले कि ये दोनों माँ बाप ये डिफेक्ट्स जीन्स में कैरी कर रहे हैं। ओके। तो वो फिर अगर हमें पता चल जाए तो वी कैन ओनली फाइंड आउट कि ये है। अगेन मतलब शुमाइल तासो बिया कोशिश कवल सोचे अगे मसले हल रहो बासो हल ची तरीके से ट्रीटमेंट को अगर पेरेंट्स वाला ची जेनेटिक देना अगे हल अनफॉर्चुनेटली नस्ता। वी कैन नॉट फाइट आवर जीन्स होना सु चेंज करवाए। हां दसे बिल्कुल नो यो बल तरीका दाई ची कर जीन्स की डेर गट हो देसी मेजर डिफेक्ट यो IVF मे बी यू हर्ड ऑफ इट, टेस्ट ट्यूब बेबी चुरतवाई आगा यो तरीका के देसी ची अवल सा एम्ब्रियो जोड़ की बेबी जोड़ की लेबोरेटरी की टेस्ट को मुझ फाइंड आउट कुछ दा जेनेटिक डिफेक्ट पदा बेबी की नस्ता एंड देन वी पुट दैट इन द मदर्स वूम यानी मोर की ब्या आगा एम्ब्रियो मुझ शुमाइल दा बस को दूर एक्सपेंस बर्दाश्त की एक्सपेंसिव दी दा खुद की दा हर फैमिली निशी अफोर्ड करवले। अच्छा शुमाइल ड्यूरिंग प्रेगनेंसी मतलब कदा से च अवामिल फील सी खजुता च मतलब दूर टाइम वो शवेनो मां बेबी स हरकत न कई अदा स मसला दा नो आगे पारा स तरीका कार की देशी निशी की दे मोस्टली डॉक्टर्स बरता हुए च नहीं हरकत नहीं कर, सबर करो उबकी हो सबर न पसम चिकम दा अगर शय न कीगी नो मतलब अगर खला गरीबान खजे गेड़ के अगर मड माशूम गरजई नो दा हम दे रीजंस की देसी चा माशूम सिंग मर्शी या अगर सानी राचे दिले रेगुलर एंटीनेटल विजिट्स प्रेगनेंसी की चिकम विजिट्स दिया मुझे रेकमेंड को मंथली ही तर 7th मंथ पूरी ब्या मुझ 2 वीकली को नोगा मंथली विजिट्स की मुझ टोल गायनाकोलॉजिस्ट क्लिनिक्स के अल्ट्रासाउंड मशीन सी अगर अल्ट्रासाउंड मशीन की गुरी बेबी हार्ट बीट टिकती ग्रोथ समरावान देखना दुआ मेन स्कैन सी कम ची बर्थ डिफेक्ट्स डिटेक्ट की ड्यूरिंग प्रेगनेंसी यो मुझे 11 से 14 वीक्स पूरी रेकमेंड को और यो 20 वीक्स पानी रेकमेंड को हाँ दा दुआ अल्ट्रासाउंड्स डेर ज़रूरी थी कशा हर वक्त में मंथली खपल चेकअप नम सी कवाए दा दुआ अल्ट्रासाउंड्स पकार दी ची हर शज़ा व प्रेगनेंसी की वो की अगर समझते हो डिफेक्ट्स वक्त सवाल मालूम सी और बे आगे मैनेजमेंट अकॉर्डिंग की डेर ज़्यादा सिवियर बर्थ डिफेक्ट थी आखो बे मुझे अगर वक्त हुआ दा प्रेगनेंसी कंटिन्यू कवांग जिदी अगर फ़ायदा नस्ता अगर लेटर ऑन पर 8th मंथ 9th मंथ की कल बेबी गफल हार्ट बीट ख़त्म सी नो अगर बे द पेरेंट्स चॉइस सी वेदर दे वांट टू कंटिन्यू विद द प्रेगनेंसी का वाड़ी ची बस मतलब खत्म की टिकवा शुमाइल पदे मदे बनोरी खबरी हमको सुनोर क्वेश्चंस हम दी मुंग सरा खो फिलहाल आयो दमे टाइम दमा वाला मा जी बिल्कुल हाजी ग्राउंड का तनको प्रोग्राम की वक्त दे बड़े शान दमे वाल दमे ने वापस राजा मचता बल पल से सिर्फ और सिर्फ मुंग सरा से
ग्रानो कतुनको इजल बेता उस्ता पखैर पख्तूनख्वा चे हर कले बाय मा ग्रानो कतुनको राइट नाउ जोस वर्ज मलिश को जकी पला और जकीनम पता को मचे जकी पला स अपडेट दिन मुझे देसी चिकन वाले दे पकोड़े पखई बारान दा मौसम खदा सख्त फैसले रवाने दी अवाम मान दड़ा दड़ चिकम दा डज डज रवाना सिलसिला स्पेशली चिकम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सपोर्टर्स दी वोटर्स दी डेफिनेटली अगानन दे ज़ात परेशान दी हो मा वेले चलो पकोड़े दे तपखी कुछ एटलीस्ट मौसम खदे लग पकोड़े चाहे उसको लग दा मूड खुशी खलको वाल नो जकी दा च अपडेट दा पकोड़ो वाला बिल्कुल परिशी नन जक्सा शमा पखले गजर कम पखले कोम नन देर जबरदस्त संगा मौसम दम खस्ता दे नरे नरे बारान प्रोश पे रवान दा मौसम माशाल्लाह बारिश ढेर तेज बरान दा माऊ कतले बाहर ढेर तेज बरान रवान नरे न दा बस غير زما صار وقت خبر کوله کنه اوس قامقم کو سټوډیو کې لازم سبا سا کلی سره اوس وخت دا تیز بشي کنه خا اني هاو نن ما څنګه پخله دا غډیر زبردست دیسی چکن پکوړی جوړیږي ورته ما سٹارټ دا خبر کړه دا سپیشل کم شمع کوکنګ آئل دی دیلا ټوټل 25 منټ پکار دی میډیم فلیم نه ګرمي کی اوسم دا آئل لا ګرم شوی نه اوسم دا 10 to 5 منټ نور پکار دی هغه بڑا ګرمي گیا دا پروپر د خپل ټمپریچر څنګه ګرم شي هغه پر ماده کم پیس چکن میں پیسونه کټ کړلی د دې پیس میں جوړ شوی دی دیلا تقریبا 15 منټ باندې نور لګي څنګه د کم د کمبینیشن کم ټایم فریم دا 25 منټ دی کنه اوس دیلا 15 منټ شوی دی او ټوټل کم خبرو کم ټایم فریم هغه 35 منټ باندې نور لګي هغه په بعد تیاری کی با هغه بعد گارنش پر کوم گاز ډش آؤٹ بکم جی پریشه خاجی دا گارنش کوونه ډش آؤٹ کوونه دا خو اسانه خبره ودا بده نه شوله خیر دا خو یو خبره ده کنه چې شی به کیږي خدای وایي چې ټول ټایم بده من دا کیمرا ولاړې د ډیر عزت خوشحالي شو ورته پتا چې نن چوره سیریس ډسکشن روان دا ډاکټر شمایل موږ سره موجود ده ډیر موږ کمپلیکیټډ ټاپک باندې لګیو تک دا خبر لکه کمه کا خطا دا خبرو ډیر تنگ شوی ما شمایل پروګرام کې لانجې ور سره کوم خو چې کله پروګرام ختم شونه بیا دوستی ور سره کوم ځکه چې رسې به برابر خیر نه شمایل بل خبره تر اعظم موستلی سپیشلی موږ پښتني غریبان ته اصل چې موږ اسلام همیشه مانه خلک بیا خپاسي بدو خبر منځ پریشه ډیره سخت خبرې کې دا ځکه کومه چې موږ پښتنو چې دا ډیره بده خبره ده سټیل اوس پورې دا شی فالو کیږي موږ کولو پلا کزو ګرم موږ ټاک پلا موږ لکی مروت پلا دیری پلا دا خلک وای چې نه دا بچی چې کوم د خدای پاک کارونه دي دوی تاسو خبرې مکو او خزه صحت ته بربادي تباہ او برباد کال په کال ماشوم پیدا کول اسانه خبره ده بیا یو ماشوم نه کړه تاسو او ته ماشومان په یو غریب خزه باندې پیدا کو ډیفینیټلی اډو کی مات ګډسي کمزورې انټرنل یا غدسي ویک چې بیا کارو لارو وتلې بیا ورته ته لکه ته بل قسم چې خزه راغله د ماشومان پیدا کې صدا چې بل خبره ده ته چې یونیک قسم خزه خو نه دنیا پیدا کړي نو موږ چې کوم دا اصل چې مسله چې اسلام دلته خو موږ فالو کوو نو دروغ وای شیطانی کو فساد چو هر قسم برایان موږ کو الته مرته اسلام نه ښکاری او دا خزه معاملې کې او دا خزه صحت معاملې کې او دا ماشومان پیدا کول کې موږ اسلام روایت شي دا ګناه ده زه هم چې لکه تاسو هغه خزو ته لګ دا فولیک اسید خو موږ خبرو چې دغه سيزونه ضروری دي ورته ځکه چې موسلی تاسو غوندې ډاکټر چې کوم دي غریبانه خزې نسی افورد کولای ما خويندې بډېر دی وس سکرین ته ګوري دا څه ډایټ پلان ورته خیا چې دا خوراک کوي تاسو چې خپل صحت خو ساتي تاسو چې کوم دا بیبي دا چې کوم پیدایشي نکایس په چکیږي اخیټه چې کمیم کې دسي کنه آیرن کمی کې دسي نورم کمی یعنی کې دسي دا څه ورته وای چې کو غریبان ته لګ ایجوکیټ سی چې را دا شی موږ به استعمالو نو موږ ته بس فائدہ راشي نو ډایټ کسه حواله سره راته وای ډایټ کې ګوره زموږ دا سبزیانې چې دي کوم چې منځل سوي پکې خاوره ځینې لرې کړي صحیح صفایي ډېره ضروري ده نه مسله دا ده چې موږ صفایي سمه نه کوو سم صفا ویجیټیبل سیلډ په فارم کې دي خوري غوښه هفتې کې 2 یا 3 وارې ضرور خوري سره ریډ غوښه چې د بکرې یا د دومبې غوښه چې سیملرلی فش چې دی یو مسکنسپشن دی چې په پریګننسي کې وخوري ګرم دی هغه څه کښنی ضایع سي هم ضایع سي داسې خبره نه ده یو ماډریټ اماونټ کې باید چې وخوري لیکن ډېر مچھلي خوړنګ هم نه دی شه ولې چې هغه کې مرکري چې دی هغه یو داسې شی دی کم چې په بیبي کې ابنارمالیټیز کاز کوي نو مچھلی هفته میں 1 دفعہ 2 دفعہ خوړنګ از فاین مګر ډېر زیات خوړنګ مرکري د وجه څخه نه دی شه فروټسونه زیاته چې خوري زما همیشه زه خپل مریضان ته وایم چې په پریګننسي کې 2 خلکو لپاره خوړنګ ضرورت نشته یو انسان څنګه چې ته خوري په ځان باندې زور زبردستی مکو لیکن هیلدي خوره موږ کنسپټ دا دی چې هیلدي دا دی چې موږ
फैटी फूड हलवा पूरी द तरह शानो खरू نه څه ورته چې اوخره زیات خوره फ्रूट्स ډېر زیات خوړنګ پکار دي انټي اکسیډنټس دي وټامینز دي پکې منرالز دي پکې سیملرلی ویجیټیبلز زموږ کانسپټ دا دی چې نه موږ هیوی شان مرغن شان خورو نه هغه زیات صحتمند دي هغه نه دي یو ډېر امپورټنٹ خبره ما ویرس وکوم دا غدا د چې پریګننسي کې ویټ زیات چې هم کم شزوغه هغه کې بیبي کې برث ډیفیکټس راتلی سي او هارت سپیشلی برین ډیولپمنٹ دا افیکٹ کې دی سي نو ستا چې کم باډي ویټ دی هغه ستا هایټ مطابق باید چې نورملی شمال چې واده نه پس ډایټ سٹارټ کو بیا جیم ته لاړ شو د کم گزان فزیکل اکټیویټي خو بالکل وایم که جیم پرفارم کې کوي یا په کور کې واک کوي ایکسرسایز کوي هغه د خپل شیزو خپل سرکمسټانسز دي ځینې جیم نه سي جوائن کوي په کور کې ایکسرسایز کې دی سي 30-40 منټس ډیلی فزیکل اکټیویټي هر شزا چاہے پریگننٹ ہو یا نہ ہو بائی چی فزیکل ایکٹیویٹی ہی اور ہیلدی ایٹنگ اینڈ بائی ہیلدی مطلب دا دی چی فروٹس زیادہ خوری سیلڈ زیادہ خوری ایگزیکٹلی دا ډېر زیات پکار دیکھیے فولیک ایسڈ نیچرلی سبزیان گرین لیفی ویج بروکلی دستا دا لیٹس دی سونی چیم گرین پالک دی پالک ډېر دی نه پخې گاجر اسلې دا سيزونه استعمال زیات خدي بل یو ایکنی ټریټمنټ د پاره جو میډیسن یوز کیږي آیسوټریټینوئن دا ډېر امپورټنٹ دی چې کوم مدرز چې کم شیزي چې پلان کوي پریګننسي هغه باید چې 3 منثs اول سره آیسوټریټینوئن بند کی وایټامین ای چې کوم سپلیمنټس کی دي اکثر کورو کې شیزي خپل سپلیمنټس خپل خوري خپل سکین هیر د پاره خوري هغه باید چې بند 3 منثs اول باید چې آیسوټریټینوئن وایټامین ای سپلیمنټس دا خوړنګ بند کی بلډ پریشر اوس دوايان نه دي هغه پکار دي چې هغه ډاکټر سره مشورې بعد دا طرح دوائی د سوئچ کی چې کوم په پریګننسي کې سیف د ویلي چې هغه سم بیبي کې برث ډیفیکټس راتلی سي اپیلیپسي چې کوم شیزو ته ده هغه باید چې یو وزټ ډاکټر ته پریګننسي سوال وکړي ول چې یو څه میډیسنز اپیلیپسي کې ورکول کیږي کوم چې بیبي کې برث ډیفیکټس راولي د لپاره یو وزټ بیفور پریګننسي ډیر ضروری دی مطلب اول مطلب ټیسټ هم ټول کول ضروری دي تاسو وایو چې وزټ کوونه خپل چیک اپ کوونه مست بیفور پریګننسي او چې کوم مین امپورټنٹ پوینټ شمال نن وشواله چې کوم دا غټه خزیدي لکه چې چا ویټ زیات تا هغه ته پکار د چې لګ د زرګ دا ویټ سره گزاره کوي لګ د مطلب فزیکل اکټیویټیز ذات کی لګ د ځان دوره برابر کی ځکه چې وای د ماشوم چې کله مور خېټه کی نو پیدایشي نقایص کوم دا غټه خزو کې هغه ماشومانو کې لګ زیاتی نو برای مهرباني د خپل ویټ باندې کار کول ضروري دي اني هاو ثانک یو سو مچ شمال نن ډېر مزیدار خبر راتو کړې ځکه لګ عمل پکاوه نو ګرانو کتونکو په الحال وخت شوه د وړې شام د میول ثانک یو سو مچ شمال زم چې داسې تاګ راته کوا چې کم از کم د ما خويندې غریبانه کورونو کې ناشتي او سال په سال غریبانه د ماشومان پیدا کین نو هغه ته لکس ګایډ لاین ورکول لګي ایجوکیټ کوا س ډایټ او س میډیسن تاسو لکه نن ورته ریکمنډ دا خبره ده چې تاسو راځو تاګ راته خدا او خسته مې خلک به وای چې ماشاءالله موږ پختې ډېرې خسته دي ډاکټرانه مې د څه خسته نو بیا انسان ته نور بخلګي اني او ګرانو کتونکو پروګرام چې ورشه د وړې شان د میول د مینه واپس ورته بلکې ما صرف او صرف مونږ سره اوسئ